बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किसी भी मुआशरे में जुल्म की चीरा दस्तियों को रोकने के लिए एक ही अदारा होता है और वो अदालत का अदारा होता है। इस वक्त मुल्क पर मुसल्लत सेलेक्टेड टोला जो है वो पागलपन की हद तक जो है वो अपोजिशन के ख़िलाफ़ जुल्म और ज़्यादती में मुलव्वस है, और उनके साथ नैब का अदारा और पंजाब एंटी करप्शन का अदारा और साथ साथ ANF का अदारा, इन अदारों का हाल ये है कि पंजाब एंटी करप्शन का जो DG है वो ख़ुद नैब को मतलूब है। उसके ख़िलाफ़ अपने एसेट बियॉन्ड मीन का केस है और उसे फ़ाइल दिखाते हैं और कहते हैं कि ये नाजायज़ काम करो, लोगों को गिरफ़्तार करो, अगर नहीं करोगे तो तुम्हें गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। नैब का चेयरमैन जो मॉरली इस कदर मुतनाज़िया है कि वो अपने ऑफिस में एक खातून के साथ जिनसी ज़्यादती का मुर्तकब हुआ और उसकी वीडियो जो है वो हुकूमत ने बाकायदा प्राइम मिनिस्टर हाउस में बैठ के मीटिंग हुई और प्राइम मिनिस्टर हाउस में बैठ के ताहिर ख़ान जो अपना जिसका निजी चैनल है उसके ऊपर उस वीडियो को वायरल किया गया। और वही चेयरमैन जो 3 दिन पहले कहता था कि हुकूमत में 15-20 लोग करप्ट हैं, अगर मैंने उनको गिरफ़्तार किया तो हुकूमत धड़ाम से गिर जाएगी, और उनमें से एक की सेहत इतनी कमज़ोर है कि मुझे ख़तरा है कि उसे गिरफ़्तार किया तो उसे कुछ हो ना जाए। ये सबको पता है कि वो तीली पहलवान है। तो उसके बाद उसकी वीडियो वायरल हुई। अब मासवाए अपोजिशन के ख़िलाफ़ झूठे केसेस बनाने के उसे कोई और काम नहीं है। मेरे ख़िलाफ़ एक खुफिया एजेंसी पहले 1.5 साल तक जो है वो इंक्वायरी करती रही, लोगों को बुला बुला के टॉर्चर किया जाता रहा, और जब कुछ ना बन पड़ा तो फिर मेरे ख़िलाफ़ एक जो है वो ड्रग्स का केस डाला। अब ये देखें कि कितनी बदकिस्मती है कि ये प्राइम मिनिस्टर हाउस में बैठ के ड्रग्स आप इस्तेमाल करते हैं और उनके केसेस जो है वो ड्रग्स के वो अपोजिशन के ऊपर बनाते हैं। और वहाँ पे ड्रग्स के केस में मेरी आज तक तमाम प्रॉपर्टीज़ जो हैं वो फ्रीज़ हैं, मेरे अकाउंट्स फ्रीज़ हैं, बल्कि वो अकाउंट जिसमें बतौर MNA मेरी सैलरी जाती है वो भी फ्रीज़ है। पूरी फैमिली के आइडेंटिटी कार्ड ब्लॉक है। यानी जुल्म और ये यानी इनका जो है वो तरीक़ाकार आप देखें कि आइडेंटिटी कार्ड तक ब्लॉक है। और उसके बाद कहा गया कि ये सारा कुछ जो है एक ऐसा इंटरनेशनल गैंग है जो पूरी दुनिया में और पूरे पाकिस्तान में जो है वो नारकोटिक्स सप्लाई करता है, और मैं उसका सरपरस्त हूँ, और ये सारी प्रॉपर्टीज़ उससे बनाई हैं। अब वो जो गैंग है वो पूरी दुनिया में फैला हुआ है, पूरे पाकिस्तान में फैला हुआ है। वो कोई दूसरा बंदा तो पकड़ो, दूसरा बंदा आज तक जो है वो पकड़ा नहीं है। कोई बंदा पकड़ के सामने नहीं लाए कि जनाब ये। और हालांकि फैसलाबाद के कोई 350 नशई जो हीरोइन को पीता है, कोई चर्स पीता है, उनको बुला बुला के यहाँ पे कहते रहे कि भी तुम कहो कि हम जो है वो ये हीरोइन या चर्स जो है ये फलां साहब से ले रहे हैं। यानी इस घटिया पैमाने पे ये हुकूमत जो है ये अपोजिशन के साथ जो है वो सलूक कर रही है, और चाहती सिर्फ ये है कि अपोजिशन जो है या लोग जो है वो अपनी सियासी सोच को बदलें, अपनी जमातों को छोड़ें। हम इंशाअल्लाह ताला अपनी सोच को बदलें, अपनी जमातों को छोड़ें। हम इंशाअल्लाह ताला अपनी लीडरशिप के साथ, अपने लीडर के साथ, अपनी जमात के साथ जो है वो पूरे कद से खड़े हैं। और ये जो जुल्म है, ये ज़्यादती है, हमें उम्मीद है कि अदालतें इसमें इंसाफ फराहम करेंगी, वरना ये मुआशरा जो है ये अफरा तफरी और अनारकी का वो शिकार हो सकता है अगर जालिम हुक्मरान का जो है वो रास्ता ना रोका गया। अब
यानी वो एजेंसी लगी रही पहले 1.5 साल, फिर कुछ ना बना तो ड्रग्स का केस डाल दिया। 6 महीने बाद मेरी हाई कोर्ट ने जमानत ली, 24 दिसंबर को जमानत ली, 24 दिसंबर 2019 को, और 25 को छुट्टी थी, 26 को मैं बाहर आया, 27 को जनाब नैब खड़ी थी कि वही एसेट्स वो कहते हैं कि जी ये आपने ड्रग्स की जो है वो स्मगलिंग से बनाए है, ये कहते हैं कि जनाब आपने मिस यूज़ ऑफ अथॉरिटी किया है। यही एक क्वेश्चन है जो इंशाअल्लाह ताला मैं समझता हूँ कि इंसाफ के तकाज़ों के मुताबिक जो है वो इसका हल होगा, और इंशाअल्लाह ताला इन जालिम हुक्मरानों का, और ये जो मैं चेयरमैन नैब से कहता हूँ कि आपने रिटायर होना है और 6-7 माह तक, ये आपको जो उन्होंने झूठा दिलासा दिया हुआ ना कि आपकी एक्सटेंशन करेंगे, कोई इन्होंने आपकी एक्सटेंशन नहीं करनी। वो अपने गुनाहों की माफ़ी मांगो खुदा से और कोई इंसाफ के रास्ते पे वापस आओ। आप सुप्रीम कोर्ट के जज रहे हैं, आपको ये बातें जेब नहीं देती। आप अपने साबका अदारे को भी जो है वो गंदा कर रहे हैं, इस किस्म की जो है वो हरकतें करते। और इसी तरह से जो डीजी एंटी करप्शन है, उसे भी चाहिए कि वो एक सिविल ऑफिसर का किरदार अदा करे। वो रात 2 बजे आप बुलडोज़र उठा के लोगों के जो है वो दफ्तरों और घरों के ऊपर जो है वो आप हमलावर हो जाते हैं, ये किसी मुआशरे में और किसी कानून के तहत जो है वो नहीं हो सकता। उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला पीडीएम की जो तहरीक है, इस जुल्म और ज़्यादती को जो है इसको दूर करने और इस मुल्क के अवाम को जो है वो इंसाफ दिलाने में जो है वो अपना किरदार अदा करती रहेगी। अच्छा राणा साहब, कैसे देखते हैं, एक तरफ तो मुफ्ती गुजरा कह रहे हैं कि जिस तरह आपका इस्तीफों का ऑप्शन ख़त्म हो गया है, उसी तरह ही आपका जो ये लॉन्ग मार्च या धरने का जो प्लान है ये भी एग्जीक्यूट होता दिखाई नहीं देता। दूसरी तरफ हुकूमत ने सेनेट इलेक्शन को लेकर जो ऑर्डिनेंस पेश किया है, उसमें कोई कानूनी सुकून मौजूद है, कोर्ट जिस तरह उसको ले रही है? देखें, ये जो जहाँ तक इस बात का तल्लक है कि जी आपने जलसे किए, रैलीज की, लॉन्ग मार्च करेंगे तो हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर फ़र्क नहीं पड़ता तो फिर हुकूमत जो है, देखें, अपने टारगेट को अचीव करने के लिए उसे पहले सॉफ्ट किया जाता है। हुकूमत को गिराने से पहले पीडीएम ने जो है वो सॉफ्ट किया है। आज हुकूमत मौजूद नहीं है मुल्क में, आज कोई हुकूमत नहीं है, कोई गवर्नेंस नहीं है, कोई पॉलिसी नहीं है, कोई वेलफेयर नहीं है। आप मुझे बताएं, ये वही गवर्नमेंट है जो चीनी की कीमत को कंट्रोल नहीं कर सकती, जो सब्जी की, आलू, बैंगन, प्याज, करेले की सब जो है वो कीमत को कंट्रोल नहीं कर सकती। तो कहाँ पे है गवर्नमेंट? ये सिर्फ और सिर्फ नैब और एंटी करप्शन और इनका जो है ये जुल्म और ज्यादती का एजेंडा, इसके अलावा कहाँ है गवर्नमेंट? तो ये जो है ये पीडीएम की तहरीक की वजह से ऐसा हुआ है। ये जलसे भी होंगे, लॉन्ग मार्च भी होगा, अगर हुकूमत मुस्तफ़ी नहीं होती फिर होगा, फिर नहीं होती फिर होगा, और इंशाअल्लाह ताला ये तहरीक है। ये को हमने ये नहीं किया कि जी हमने एक हमारा जो है कोई यानी टारगेट क्या है कि हमने लॉन्ग मार्च करना है, नहीं, हमारा टारगेट है कि हमने सिविल बालादस्ती के लिए, रूल ऑफ लॉ के लिए, रूल ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन के लिए हमने तहरीक चलानी है। ये तहरीक जो है ये अपने मकसद के हसूल तक जारी रहेगी इंशाअल्लाह। अच्छा राणा साहब, ये बताइएगा प्लीज़ कि क्या अपोजिशन का सिर्फ एक दिन का या 2 रोज़ का लॉन्ग मार्च करने का इरादा है, या अपोजिशन ये भी ख्याल रखती है कि वहाँ पर जाकर धरना दिया जाएगा? और जिस तरह से मौजूदा हुकूमत ने अपने अपोजिशन के दौर में 120 दिनों से ऊपर का धरना दिया, क्या ऐसा ही धरना आप लोग भी प्लान कर रहे हैं? देखिए, ये लॉन्ग मार्च जो है, लॉन्ग मार्च के साथ धरना होगा। धरने की ड्यूरेशन क्या होगी, वो 2 दिन होगी या 20 दिन होगी या 20 माह होगी, ये जो है ये फैसला जो है वो पीडीएम की क़यादत करेगी, और वहीं पे बैठ के सरबराही मीटिंग होगी। वो जो भी फैसला करेगी, वो 10 दिन का करे, वो 2 दिन का करे, वहीं पे फैसला होगा। लेकिन ये कोई लॉन्ग मार्च आखिरी लॉन्ग मार्च नहीं होगा। ये मत भूलें कि ये तहरीक है, ये तहरीक जो है वो इंशाअल्लाह ताला जो है वो हर कीमत पे और अपने मकसद के हुसूल तक जो है वो जारी रहेगी। सोच को बदलें, अपनी जमातों को छोड़ें। हम इंशाअल्लाह ताला अपनी लीडरशिप के साथ, अपने लीडर के साथ, अपनी जमात के साथ जो है वो पूरे कद से खड़े हैं।
اور یہ جو ظلم ہے یہ زیادتی ہے. ہمیں امید ہے کہ عدالتیں اس میں انصاف فراہم کریں گی، ورنہ یہ معاشرہ جو ہے یہ افراتفری اور انارکی کا وہ شکار ہو سکتا ہے اگر ظالم حکمران کا جو ہے وہ راستہ نہ روکا گیا. اب یعنی وہ ایجنسی لگی رہی پہلے 1.5 سال، پھر کچھ نہ بنا تو ڈرگز کا کیس ڈال دیا. 6 مہینے بعد میری ہائی کورٹ نے ضمانت لی، 24 دسمبر کو ضمانت لی، 24 دسمبر 2019 کو، اور 25 کو چھٹی تھی، 26 کو میں باہر آیا، 27 کو جناب نیب کھڑی تھی کہ وہی ایسٹس وہ کہتے ہیں کہ جی یہ آپ نے ڈرگز کی جو ہے وہ سمگلنگ سے بنائے ہے، یہ کہتے ہیں کہ جناب آپ نے مس یوز آف اتھارٹی کیا ہے. یہی ایک کویشچن ہے جو انشاءاللہ تعالی میں سمجھتا ہوں کہ انصاف کے تقاضوں کے مطابق جو ہے وہ اس کا حل ہوگا، اور انشاءاللہ تعالی ان ظالم حکمرانوں کا، اور یہ جو میں چیئرمین نیب سے کہتا ہوں کہ آپ نے ریٹائر ہونا ہے اور 6-7 ماہ تک، یہ آپ کو جو انہوں نے جھوٹا دلاسا دیا ہوا نا کہ آپ کی ایکسٹینشن کریں گے، کوئی انہوں نے آپ کی ایکسٹینشن نہیں کرنی. وہ اپنے گناہوں کی معافی مانگو خدا سے اور کوئی انصاف کے راستے پہ واپس آؤ. آپ سپریم کورٹ کے جج رہے ہیں، آپ کو یہ باتیں زیب نہیں دیتی. آپ اپنے سابقہ ادارے کو بھی جو ہے وہ گندا کر رہے ہیں اس قسم کی جو ہے وہ حرکتیں کرتے. اور اسی طرح سے جو ڈی جی اینٹی کرپشن ہے اسے بھی چاہیے کہ وہ ایک سول آفیسر کا کردار ادا کرے. وہ رات 2 بجے آپ بلڈوزر اٹھا کے لوگوں کے جو ہے وہ دفتروں اور گھروں کے اوپر جو ہے وہ آپ حملہ آور ہو جاتے ہیں. یہ کسی معاشرے میں اور کسی قانون کے تحت جو ہے وہ نہیں ہو سکتا. امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی پی ڈی ایم کی جو تحریک ہے اس ظلم اور زیادتی کو جو ہے اس کو دور کرنے اور اس ملک کے عوام کو جو ہے وہ انصاف دلانے میں جو ہے وہ اپنا کردار ادا کرتی رہے گی. اچھا رانا صاحب کیسے دیکھتے ہیں، ایک طرف تو مفتی گجرا کہہ رہے ہیں کہ جس طرح آپ کا استعفوں کا آپشن ختم ہو گیا ہے اسی طرح ہی آپ کا جو یہ لانگ مارچ یا دھرنے کا جو پلان ہے یہ بھی ایگزیکیوٹ ہوتا دکھائی نہیں دیتا. دوسری طرف حکومت نے سینٹ الیکشن کو لے کر جو آرڈیننس پیش کیا ہے اس میں کوئی قانونی سکم موجود ہے، کورٹ جس طرح اس کو لے رہی ہے؟ دیکھیں یہ جو جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ جی آپ نے جلسے کیے، ریلیز کی، لانگ مارچ کریں گے تو ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا. اگر فرق نہیں پڑتا تو پھر حکومت جو ہے دیکھیں اپنے ٹارگٹ کو اچیو کرنے کے لیے اسے پہلے سافٹ کیا جاتا ہے. حکومت کو گرانے سے پہلے پی ڈی ایم نے جو ہے وہ سافٹ کیا ہے. آج حکومت موجود نہیں ہے ملک میں، آج کوئی حکومت نہیں ہے، کوئی گورننس نہیں ہے، کوئی پالیسی نہیں ہے، کوئی ویلفیئر نہیں ہے. آپ مجھے بتائیں یہ وہی گورنمنٹ ہے جو چینی کی قیمت کو کنٹرول نہیں کر سکتی، جو سبزی کی، آلو، بینگن، پیاز، کریلے کی سب جو ہے وہ قیمت کو کنٹرول نہیں کر سکتی. تو کہاں پہ ہے گورنمنٹ؟ یہ صرف اور صرف نیب اور اینٹی کرپشن اور ان کا جو ہے یہ ظلم اور زیادتی کا ایجنڈا، اس کے علاوہ کہاں ہے گورنمنٹ؟ تو یہ جو ہے یہ پی ڈی ایم کی تحریک کی وجہ سے ایسا ہوا ہے. یہ جلسے بھی ہوں گے، لانگ مارچ بھی ہوگا، اگر حکومت مستعفی نہیں ہوتی پھر ہوگا، پھر نہیں ہوتی پھر ہوگا، اور انشاءاللہ تعالی یہ تحریک ہے. یہ کو ہم نے یہ نہیں کیا کہ جی ہم نے ایک ہمارا جو ہے کوئی یعنی ٹارگٹ کیا کہ ہم نے لانگ مارچ کرنا ہے. نہیں، ہمارا ٹارگٹ ہے کہ ہم نے سول بالادستی کے لیے، رول آف لا کے لیے، رول آف کانسٹیٹیوشن کے لیے ہم نے تحریک چلانی ہے. یہ تحریک جو ہے یہ اپنے مقصد کے حصول تک جاری رہے گی انشاءاللہ. اچھا رانا صاحب یہ بتائیے گا پلیز کہ کیا اپوزیشن کا صرف 1 دن کا یا 2 روز کا لانگ مارچ کرنے کا ارادہ ہے، یا اپوزیشن یہ بھی خیال رکھتی ہے کہ وہاں پر جا کر دھرنا دیا جائے گا؟ اور جس طرح سے موجودہ حکومت نے اپنے اپوزیشن کے دور میں 120 دنوں سے اوپر کا دھرنا دیا، کیا ایسا ہی دھرنا آپ لوگ بھی پلان کر رہے ہیں؟ دیکھیں یہ لانگ مارچ جو ہے، لانگ مارچ کے ساتھ دھرنا ہوگا. دھرنے کی ڈیوریشن کیا ہوگی، وہ 2 دن ہوگی یا 20 دن ہوگی یا 20 ماہ ہوگی، یہ جو ہے یہ فیصلہ جو ہے وہ پی ڈی ایم کی قیادت کرے گی. اور وہیں پہ بیٹھ کے سربراہی میٹنگ ہوگی. وہ جو بھی فیصلہ کرے گی وہ 10 دن کا کرے، وہ 2 دن کا کرے، وہیں پہ فیصلہ ہوگا. لیکن یہ کوئی لانگ مارچ آخری لانگ مارچ نہیں ہوگا. یہ مت بھولیں کہ یہ تحریک ہے. یہ تحریک جو ہے وہ انشاءاللہ تعالی جو ہے وہ ہر قیمت پہ اور اپنے مقصد کے حصول تک جو ہے وہ جاری رہے گی.
کل DGISPR کی تقریر کر رہی ہیں اور کہا ہے کہ ہمیں سیاست کی نامی سمجھا جائے, ہمارا کسی سے کوئی رابطہ بات لیے جانے چاہیے. ہم خود اس بات کو بلیو کرنا چاہتے ہیں, ہمارا خود یہ مقصد ہے, ہم اس کو حاصل کرنا چاہتے ہیں, ہم اس کو حاصل کرنے کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں. اور اگر یہ بغیر اس جدوجہد کے حاصل ہو جائے کہ رول آف لا ہو, رول آف کنسٹیٹیوشن ہو اور اداروں کی مداخلت نہ ہو, تو اس سے بڑا اور سہانا خواب کیا ہو سکتا ہے. ہم دعا گو ہیں کہ DGISPR کی جو بات ہے وہ عملی طور پہ بھی ہوتی نظر آئے. اگر ہے ان کے بقول لیکن ابھی نظر نہیں آ رہی, تو اللہ کرے کہ وہ اقدامات کو اس طرح سے شفافیت دیں, اس طرح سے ان کو اہمیت دیں کہ یہ چیزیں جو ہیں یہ نظر آئیں. جب یہ نظر آنا, یہ جب شروع ہو جائیں گی تو نظر آنا بھی شروع ہو جائیں گی. اس میں کوئی جو ہے وہ ایسی بات نہیں ہے کہ یہ چیزیں ہوں اور نظر نہ آئیں. اور پوری قوم اس کے اوپر جو ہے وہ اداروں کا بھی اور لوگوں کا بھی شکریہ ادا کرے گی جو اس جد و جہد کی کامیابی کے لیے اپنا رول جو ہے وہ ادا کریں گے. اچھا رانا صاحب, پہلے PDM کی جانب سے بھی یہ کہا جاتا رہا, اپوزیشن کی جانب سے کہا جاتا رہا کہ ہماری لڑائی جو ہے وہ حکمرانوں سے نہیں ہے بلکہ ان کو لانے والوں سے ہے. تو وہ لانے والے اور کون ہیں اگر وہ یہ لوگ نہیں ہیں, اور کیا اپوزیشن جو ہے وہ خود سے ان لانے والوں کو بار بار سیاست میں نہیں گھسیٹتی؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ اگر لانے والے جو ہے وہ یہ سمجھیں کہ یہ ہم غلط لوگوں کو لے آئے تھے, یہ حرامی لوگ ہیں, یہ حلال کے ہے ہی نہیں اور یہ کوئی سیدھا کام نہیں کر رہے, تو وہ ان کو ڈس اون کر دیں, تو پھر اس سے اور آپ کو کیا چاہیے, ہمیں پھر اور کیا چاہیے. تو معاملہ یہ ہے کہ ہم بالکل تمام اداروں کی عزت کرتے ہیں اور ہمارا مقصد جو ہے وہ کسی کے خلاف محاذ رائی نہیں ہے. اس بارے میں جو ہے وہ PDM کی قیادت نے بھی بار بار بات کی ہے. ہم سویلین بالادستی کو اور رول آف لا اور رول آف کنسٹیٹیوشن کو انشور کرنا چاہتے ہیں, اور اسی میں اس ملک کی بھلائی ہے, اسی میں اس قوم کی بھلائی ہے. یہ ملک آگے بڑھے گا تو اسی سے آگے بڑھے گا. اور اگر اس قسم کے سلیکٹڈ ٹولے جو ہیں وہ ملک پہ مسلط ہوتے رہیں گے یا ہوتے رہے ہیں, تو اس کی وجہ سے جو ہے یہ ملک جو ہے وہ پیچھے کی طرف گیا ہے, ملک آگے کی طرف نہیں گیا. پچھلے 72 سالوں میں شاید ہم یہ افورڈ کرتے تھے, لیکن اب شاید وقت وہ آ گیا ہے کہ اب اس کو افورڈ نہیں کیا جا سکتا. اب یہ کھیل جو ہے وہ بند ہونا چاہیے. رانا صاحب, آپ کتنے پر امید ہیں کہ جو آپ کا یہ لانگ مارچ ہونے جا رہا ہے جس کے اختتام آپ کہہ رہے ہیں دھرنے پہ کریں گے, کس حد تک آپ پر امید ہیں کہ اس میں آپ حکومت کو گھر بھیجنے میں کامیاب ہو جائیں گے, یہ ایسی کچھ مزید اٹیمپٹس آنے والے کچھ مزید مہینوں میں کرنی پڑیں گی آپ کو؟ دیکھیں, اگر آنے والے مہینوں میں مزید اٹیمپٹس کرنی پڑیں گی وہ بالکل ہم کریں گے. اس کے اوپر ہم پوری طرح سے پرعزم ہیں کہ ہم وہ جو ہے وہ کریں گے. لیکن ہمیں اس لیے امید اور یقین ہے کہ اس سے پہلے جو ہم نے گورنمنٹ کو یا ٹارگٹ کو سافٹ کرنے کا جو ہم نے طریقہ کار بنایا تھا PDM نے, اس میں ہم کامیاب ہوئے. آج گورنمنٹ آپ کو جو ہے وہ کہیں نظر نہیں آ رہی. آج گورنمنٹ صرف جو ہے وہ ترجمانوں کا نام ہے جو صبح شام اپوزیشن کو گالی گلوچ کرتے ہیں, اور اس کے بعد نیب ہے یا DG اینٹی کرپشن ہے. اس کے علاوہ گورنمنٹ کی کسی جگہ پہ ریٹ نہیں ہے. گورنمنٹ جو ہے وہ عملی طور پہ فارغ ہو چکی ہے, اور جب عملی طور پہ فارغ یہ ہو چکی ہے ہماری اتنی جدوجہد سے, تو جب یہ اقدامات آگے بڑھیں گے تو انشاءاللہ تعالی اس میں اور بھی جو ہے وہ کامیابی ہوگی. ہمیں نہ صرف امید ہے بلکہ اس میں ہمیں پورا یقین ہے. تھینک یو.